हम आपसे मुखातिब हैं और MD कैट के सिलसिले में हम अक्सर वीडियो अपलोड करते हैं। PMDC क्योंकि अब तैयारी है और अक्टूबर में इसकी डेट है, तो उसका एक इश्तिहार भी शायद जल्दी दे दिया जाएगा या आ गया है। तो उम्मीद है कि जो बच्चे हैं वो तैयारी कर रहे होंगे और इस मौसमी हालात को देखते हुए हम PMDC से गुजारिश करेंगे कि क्योंकि पाकिस्तान में क्लाइमेट जो है वो एक्सट्रीम वेदर, टेम्परेचर का बढ़ जाना, जिससे हीट स्ट्रोक और दूसरे मसले जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। और इसके अलावा भी पाकिस्तान एक ऐसा ट्रॉपिकल कंट्री है जहाँ पे मानसून जो है वो अपने पूरे ज़ोर से शुरू होता है। ये जाके लेट मानसून लेके सितंबर के आखिर तक और अक्टूबर तक चला जाता है। तो इस मौसम को देखते हुए आपको रोज़ाना मौसम के हालात को भी जानना है और अपनी स्टडी को इस तरह से आपने क्लाइमेट चेंज के साथ मिलाना है कि जिस दिन बहुत सारे किसी शहर में, जिस तरह हम देख रहे थे कि रावलपिंडी, इस्लामाबाद में गाड़ियां बह रही थीं, इस तरह गिलगित और दूसरे इलाकों में दरिया जो हैं वो बिखर गए थे, होटलें जो हैं वो चली गई थी। इसी तरह स्कूल भी गए होंगे क्योंकि हमारे पास उन तालीमी इदारों की इतनी खबरें नहीं आती हैं। तो आपको ये चाहिए कि मौसम के मुताबिक अपने उस कमरे को और उसको आप रखें कि लोड शेडिंग का टाइम जो है उस टाइम पे आप अपना जो है वो सोलर का या वो भी आजकल जो भी और बंदोबस्त हैं उसको आप ज़रूर अपने साथ रखें। और मोबाइल से आप काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास लैपटॉप है तो वो क्योंकि बड़ी स्क्रीन है उस पर देखने से आपकी जो आई साइट भी बेहतर रहेगी। लेकिन मैं अभी तक उसमें हूँ कि आपको कागज़, पेंसिल, रबड़ और एक किस्म का छोटा सा नोटबुक रखना चाहिए जिसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ों को आप ज़रूर लिखते जाएं, उसके ऊपर डेट लिखें, टाइम लिखें और उसको रिवाइज़ करें। पता चल रहा है कि रिवाइज़, रिपीट और उसके अलावा उसको रिव्यू करें। ये 3 R जो हैं ये अपने साथ रखें। और PMDC से हम गुजारिश करेंगे कि ये लोकल कॉलेजेस को टेस्ट करने दे और मीरपुर खास में 45 लाख लोगों के लिए कोई MD कैट का सेंटर नहीं है, तो मीरपुर खास में इस सेंटर को ज़रूर कायम करें। वहाँ इब्न सीना यूनिवर्सिटी है और भी बहुत सारे इदारे हैं और वो डिवीज़नल हेडक्वार्टर है, तो इससे बच्चों को काफ़ी जो है। और इसी तरह मीरपुर खास के मेडिकल कॉलेज के लिए भी PMDC को, सिंध गवर्नमेंट को जो 13 साल से तकरीबन 3 अरब रुपए उस पर ख़र्चा हो चुका है, और मीरपुर खास की आवाम से भी कहेंगे इस साल उसमें एडमिशन के लिए पूरी जो है वो कोशिश करें। और ये पूरी डेटा जो है वो नज़ीर अहमद बांवर साहब हैं, बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं मीरपुर खास में, उन्होंने एक आधे घंटे का प्रोग्राम किया है। तो हम MPA, MNA और वज़ीर आला से भी गुजारिश है, मेरा खुद क्योंकि वो होम डिस्ट्रिक्ट है तो आई कैन रेज द वॉइस दैट दिस डिवीजनल हेडक्वार्टर डिजर्व्स द गवर्नमेंट ऑफ सिंध मेडिकल कॉलेज। प्राइवेट कॉलेजेस की फ़ीसें जो हैं वो कम कर दी जाएँ। और मेडिकल के लिए आज मैं एक वो हम इसमें देखेंगे, उसमें वो दिखा रहा है कि MBBS पे ख़र्चा जो है वो पूरी टेबल पे वो नोट भर गए हैं और वो ख़र्चा कर रहा है MBBS डिग्री पे, लेकिन जब वो MBBS पास करके दूसरी टेबल पे बैठता है तो बहुत थोड़े पैसे उस टेबल पे पड़े हुए हैं। तो इट इज़ नॉट अ बिग इकोनॉमिकल डिग्री। तो आपको अगर ये नहीं मिलती है तो आप दूसरी जो फील्डें हैं जिसमें AI है, जिसमें और सारी चीज़ें, और आज भी मैं देख रहा था कि एक खातून जो है वो फर्स्ट ट्रेन की जो है वो ड्राइवर कह लें या उसकी पायलट कह लें वो बन चुकी है। और पाकिस्तान में बहुत सारी जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उसको देखते हुए आप नई नई फील्डें जो हैं वो चूज़ कर सकते हैं।
اور MBBS کے علاوہ بھی آپ جو ہے وہ پلان B اور C پہ کام کریں۔ اب آ جاتے ہیں کہ خواتین جو ہیں وہ میڈیکل تیاری پکڑ رہی ہیں، لیکن خواتین کے لیے ہم گزارش کریں گے کہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے کورسز ہیں، اسی طرح ورچوئل یونیورسٹیز کے کورسز ہیں، اور آج میں دیکھ رہا تھا کہ کچھ ایسے اسکول میٹرک انٹر کے ہیں جس میں آپ انٹرنیشنل کوالیفیکیشنز جو ہے وہ لے سکتی ہیں۔ تو آپ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں۔ دس از ون آف دا لارجسٹ یونیورسٹی ان پبلک سیکٹر اور سستی ہے، تو آپ اس کے بھی چھوٹے چھوٹے کورس جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اس میں پبلک ہیلتھ کے کورسز بھی ہیں، اور اس میں ڈسپینسر کے کورسز بھی ہیں، اور اس میں جو میڈیکل ٹیکنالوجی کے کورسز بھی ہیں۔ تو جو بچیاں جو مایوس ہو جاتی ہیں ان کو جو ہے وہ مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ کل بھی ایک خبر جو ہے وہ چھپی ہے بلوچستان سائڈ کی، کہاں کہ ایک بچہ جو میٹرک میں جب فیل ہوا ہے تو اس نے دریا میں جو ہے وہ جمپ کر کے خودکشی کی ہے۔ تو یہ MD-CAT خود دنیا میں بچوں کو سوئسائڈ اور ٹینشن اور برن آؤٹ کی طرف لے رہی ہے، اور ٹیچنگ ٹو دا ٹیسٹ لے رہی ہے۔ تو اس کو بورڈوں کے امتحان کو اسٹرینتھن کیا جائے، اور بورڈوں کی جو کمیٹی ہے اس کی میٹنگ جو ہے وہ بلائی جائے، اور ہم گزارش کریں گے سارے وزیر اعلیٰ جو بھی ہیں ہمارے صوبوں کے، چاہے پنجاب کا ہے، بلوچستان کا ہے، سندھ کا ہے، KPK کا ہے، وہ ارجنٹ میٹنگ بلا کے بورڈوں کے امتحان کو اتنا معیاری اس سال بنائیں کہ MD-CAT کی جو ویٹیج ہے اس کو کم کریں 50 سے، اس کو 30% کریں، اور بورڈ کی ویٹیج کو 70% کریں۔ اس طرح غریب لوگ جو ہیں وہ بھی میڈیکل میں ڈاکٹرز بن سکیں گے۔ اور خود چائنا میں جو ہے وہ ایک ایسی ہاسپیٹل بنی ہے جس میں سارے روبوٹ ہیں، ڈاکٹرز روبوٹ ہیں، نرسز روبوٹ ہیں، کوئی وہاں ہیومن بینگ نہیں ہے۔ تو یہ فیوچر جو ہے وہ اس طرح کی ہاسپیٹلز کا ہے۔ یہ جو ابھی جو بازاروں میں اور ہاسپیٹلز میں آپ کو جو رش نظر آ رہی ہے، اس کی جگہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کے سولوشن ڈھونڈ رہی ہے۔ چین نے پہلا یہ ہاسپیٹل بنا لیا ہے، اور لائٹ کے لیے بھی یہ ہے کہ ایک بیکٹیریا جو ہے اس سے لائٹ جو ہے یورپ میں بنائی جا رہی ہے، اور وہ شہروں کو روشن کر رہی ہے۔ تو میڈیکل صرف اب وہ وہاں تک نہیں رہی ہے، بیکٹیریالوجی اب وہ ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ دوبارہ میر کوکاس کا میڈیکل کالج کھولا جائے، MD-CAT کا سینٹرز کیا جائے، بچوں کو ٹینشن دینے کے بجائے ویٹیج کو، بورڈ کی ویٹیج کو بڑھایا جائے، اور چاروں وزیر اعلیٰ بیٹھ کے بورڈوں کے امتحانوں کو اپ گریڈ کریں، بہتر کریں، اور فیسوں کو آدھا کر دیں، اور کالجز نئے جو میڈیکل کالج میر کوکاس کے علاوہ بھی جہاں جہاں جتنے کھل سکتے ہیں۔ پاکستان چھٹا بڑا ملک ہے، اور یہاں ڈاکٹروں کی کمی ہے، اور کل پرسوں میں HAC کے چیئرمین کی سن رہا تھا تو وہاں جو ہے وہ تقریباً 2 لاکھ نرسز کی پاکستان میں کمی ہے، جبکہ 60% ہیلتھ کیئر جو ہے وہ نرسز دیتی ہیں، 40% جو ہے وہ ڈاکٹرز دیتی ہیں۔ ڈاکٹر حسین رشکولا کی YouTube چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اور جو میڈیکل میں امید رکھتے ہیں ان کو ہم ہمت دلاتے ہیں کہ جب آپ اپنا فوکس رکھیں گے، محنت رکھیں گے، اور اپنا جو صحت کا خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ ڈاکٹر بھی بنیں گے، اور دنیا کے وہ ڈاکٹر بنیں گے جس پہ آپ کو، آپ کی فیملی کو، ملک کو فخر ہوگا۔ خدا حافظ۔